बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्ज़ डिजिटल के साथ मैं हूँ ख्वाजा मतीन और आपके लिए आज एक बड़ी दर्दनाक क्राइम स्टोरी लेके आए हैं। इलाका है सिंध का, जहाँ एक हवा की बेटी को इंसान नमा दरिंदों ने अपनी दरिंदगी की भिंड चढ़ा दिया। 2 बच्चों की माँ को कारी का इल्ज़ाम लगाकर उसकी जान ले ली गई है। एक खतून ऐसी, उसकी आप मैंने वीडियो देखी है, इतनी मासूम खतून, वो बेचारी जान के ख़तरे के पेश नज़र भागी वहाँ से जान छुड़वा कर अपने घर से। उसको कत्ल करने लगा था उसका खामद, लेकिन फिर भी वो पुलिस के पास भी पहुँची, लेकिन पुलिस ने भी उसकी जिस तरह मदद करनी चाहिए थी उस तरह नहीं की। अपने वालिदैन से वो अपीलें करती रही कि मेरी इस दरिंदे से जान छुड़वाइए। आपको पूरी कहानी सुनाते हैं, आप सुनेंगे तो आप यकीनन रंजीदा ज़रूर होंगे। लेकिन ये अलमिये जो हैं ये हमें इस बात की तंबीह करते हैं, क्या हम ये पाकिस्तान का समाज है, एक मुस्लिम समाज है, क्या हम इस माशरे में रहते हैं जहाँ ख़वातीन को और बच्चों की माओं को इस तरह दरिंदगी की भीड़ चढ़ा दिया जाता है। आज NGOs के वाले से जो सालाना रिपोर्ट्स हैं, ख़वातीन को किस तरह गैरत के नाम पर अब उनकी जान ली जा रही है, सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे। लेकिन आज जो हम आपको कहानी सुनाने जा रहे हैं इतनी दर्दनाक है कि जो भी दर्द दिल रखने वाला इंसान है उसकी आंखें ज़रूर नम होंगी। ये है गल्ला भाड़ो बेचारी, जो इस वक्त दुनिया में नहीं है। ये 2 मई को इसके खावंद ने अपने चचा के साथ मिलकर इस बेचारी को इसकी जान ले ली, इसे मौत के घाट उतार दिया। ये एक इलाका है सखर का, अंदरून सिंध में। गोट शाह बख्श बाड़ू है और ख़तून है बेचारी गल्ला बाड़ू। इसका खावंद है जो सिक्की लगाओ इसका नाम है। ये बेचारी की शादी हुई 6 साल कबल इस ज़ालिम इंसान के साथ। सिक्की लगाओ के साथ 2 खूबसूरत बच्चे पैदा हुए। ये बेचारी ये कहती है कि मेरे 2 साल शादी के पहले जो 2 साल थे वो बड़े खुशो खुर्रम गुजरे। इसके बाद ये आए रोज़ मुझे तशद्दुद का निशाना बनाता था, तानो तशनीक करता था। कोई भी तंग करने का ऐसा तरीका नहीं था कि जो ये नहीं करता था। इस पर मैंने एहतजाज किया, मकामी लोगों को बीच में डाला। बेचारी कह रही है, उसकी वीडियो क्लिप आ चुके हैं सामने कि उसने एक मीडिया से गुफ्तगू की जब वो अदालत पेश हुई थी। तो वो बेचारी कह रही है कि मैंने तंग आकर, इसने फिर मेरे एहतजाज पर मैंने जब लोगों को बताया तो इस ज़ालिम इंसान ने उस पर खतून पर कारी का इल्ज़ाम लगा दिया। कारी के बारे में आपको बताएं, ये एक सिंध में एक स्याहकारी जिसे हम कहते हैं, बदकारी जिसे यहाँ अमूमन बोलते हैं, वो इल्ज़ाम लगा दिया ये किसी के साथ इस खतून के नाजायज़ तल्लुकात हैं। ये इल्ज़ाम लगाया और रात के 1 बजे आपको बताएं कि 23 अप्रैल को इसके ज़ालिम खावंद ने इसको वहाँ कत्ल करने की कोशिश की। ये बेचारी वहाँ से भागी और भाग कर उसके घर से निकल आई। वहाँ जंगल से होती हुई, झाड़ियों से उलझती हुई, और फिर बीच में एक दरिया आता था। उस दरिया के पानी को अबूर करके ये जनाब वहाँ एक मकामी पुलिस स्टेशन है, गुलाम बंद मंडू दहरू, वहाँ पर पहुँच गई और पुलिस को कहा कि मेरे पीछे मुझे कत्ल करने वाले मेरा खामद है जो मुझे जान लेना चाहता है, मुझे बचाइए। पुलिस ने इसे अपनी तहवील में लिया और सुबह होते ही इसे अदालत में पेश कर दिया। जब इस खतून को अदालत में पेश किया गया तो इससे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी इसे हम दारुल अमान भिजवा देते हैं। उन्होंने पुलिस ने कहा इसे आप हैदराबाद जो दारुल अमान है उधर भेज दीजिए, और जिन्होंने रिपोर्ट किया कि इसकी जान को यहाँ ख़तरा है, ये सखर दारुल अमान के अंदर घुसकर भी इसका खामद कत्ल कर सकता है। लेकिन पुलिस ने दारुल अमान सखर में ही उसे कहा कि ये घर के करीब भी है, ये यहाँ इसको पनाह मिलेगी, हम इसको देखते रहेंगे, ऐसा इसके साथ कोई मामला नहीं होगा। लेकिन जब अदालती हुक्मनामा हुआ तो ये खतून बाहर आई तो उसके वालिदैन वहाँ पहुँच गए। इसके वालिद ने बेटी की मिन्नतें तरले शुरू कर दी कि बेटा तुम जो है वो ना हमारे साथ घर चलो, खामद के घर नहीं जाती तो हमारे साथ चलो। उसने कहा अब्बा जान ये मुझे मार देंगे, ये मुझे कत्ल कर देंगे, आप नहीं पता, आपको इस बात का इल्म नहीं है इनके दिल में क्या है। मैं बड़ी मुश्किल से जान बचा कर आई हूँ। लेकिन बाप ने जब बेटी के पाँव में सर की पगड़ी उतार कर रख दी तो बेचारी जो है गल्ला बाड़ो मजबूर हो गई, और मजबूरी के आलम में वो दोबारा अदालत के रूबरू पेश हुई तो जाकर कहा कि मुझे ये इल्म है। उसने गुफ्तगू भी की है, ये मीडिया पे आई हुई है कि मुझे ये यकीन है कि ये मुझे कत्ल कर देंगे, लेकिन मैं अपने बाप की इज़्ज़त की खातर जो है मैं अपने वालिदैन के घर जा रही हूँ।
اور وہ بیچاری بدقسمت خاتون، عدالت اسے اجازت دے دیتی ہے. جب وہ خود خاتون اپنے منہ سے کہتی ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، تو وہ اپنے والد کے ساتھ گھر چلی جاتی ہے. لیکن پھر ایک اندھیری رات آتی ہے 2 مئی کو. اس کا خاوند اور جو اس کا چچا ہے، یہ اس کے رشتے میں اس کی ماموں کے گھر شادی ہوئی ہے اس خاتون بیچاری کی. وہ کلاشنکوف لے کر مسلح ہو کر اس کے گھر گھستے ہیں اور پھر گھر میں گھس کر گولیوں کی بچھاڑ کر دیتے ہیں اور اس خاتون کو 2 بچوں کی ماں کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں. کیسے معاشرے میں ہم رہتے ہیں. میں سوچتا ہوں کبھی کبھی یہ جو قبل اسلام ہم دیکھتے ہیں لوگ اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے، کیا ہم اسی جہالت کے دور میں واپس چلے گئے ہیں؟ کیا ان لوگوں نے رسول اللہ کی تعلیمات نہیں پڑھی؟ کیا یہ قرآن کا مطالعہ نہیں کرتے؟ ابھی اس کا جو چچا ہے ملزم کا، مرکزی ملزم، جو خاتون بیچاری بدقسمت خاتون، اس کا جو شوہر ہے، اس کا چچا ہے مولا بخش، اس کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. تو وہ بڑے کھلے عام کہہ رہا ہے جی ہم نے اس خاتون کو غیرت کے نام پر قتل کر دیا ہے. مجھے بتائیے کہ ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ کیا اس معاشرے میں خواتین کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہے؟ کیا ان کی زندگی کی کوئی ضمانت دینے والا نہیں ہے؟ میں نے جب اس پہ چھان پھٹک کی ہے اور تحقیق کی ہماری ٹیم نے، تو ہم نے کچھ رپورٹس نکال لی ہیں کہ پاکستان میں جو غیرت کے نام پر کتنی خواتین قتل ہو جاتی ہیں. تو سب سے پہلے یعنی کہ پاکستان میں جو پچھلے سال کی رپورٹ ہے اس کے مطابق 700 سے 1000 خواتین کو سالانہ سو کالڈ غیرت کے نام پر ان کی جان لے لی جاتی ہے. خیبر پختونخوا کا جب ہم نے ڈیٹا نکالا تو 2025 میں 150 سے 160 خواتین کو غیرت کے نام پر جو کیسز ہیں وہ پولیس رپورٹڈ ہیں. جو ایسے بھی کیسز ہیں، درجنوں بیسیوں کیسز ہیں جو رپورٹ بھی نہیں ہوتے. اور پنجاب جو اس میں غیرت کے نام پر قتل کرنے میں سر فہرست ہے، اس میں 2025 میں 150 سے 250 تک عورتوں کو غیرت کے نام پر موت کے گھاٹ اتارا گیا. جو 2024 کا پنجاب کا ریکارڈ ہے 178 جو خواتین ہیں ان کی جان لی گئی ہے. سندھ میں 100 سے 150 خواتین جو ہیں وہ سالانہ ان کی غیرت کے نام کے اوپر جان لی جاتی ہے. اور 156 جو عورتیں ہیں جو رپورٹڈ کیس ہوئے 2024 میں، اس میں 156 عورتوں کی غیرت کے نام پر جان لی گئی. این جی اوز کے مطابق جو حقیقی تعداد ہے وہ اس سے کہیں 20 سے 40% زیادہ ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے برس ہماری یادداشت بڑی کمزور ہے، ہم بھول جاتے ہیں چیزوں کو. پچھلے برس 2025 میں بلوچستان میں بانو بی بی کا جو کیس ہوا تھا، جسے بڑے مجمع میں کھڑا کر کے اس کو گولی مار دی گئی تھی. اس نے خاتون نے ہاتھ میں قرآن بھی اٹھا رکھا تھا، لیکن ہم نے دیکھا کہ کسی نے بھی کچھ بھی نہیں کیا. ان ظالموں کو یہ بھی ترس نہیں آیا نہتی خاتون کو ہاتھ میں قرآن اٹھائے اور پورا مردوں کا مجمع. کیا کہیں، کیا ہم، مجھے لگتا یہی ہے کہ ہم جہالت کے زمانے میں واپس چلے گئے ہیں. اس میں بھی ہم نے جب چیک کیا آج کے دن جب ہم نے چیک کیا، اس وقت اس کو 11 سے 16 لوگ تھے وہ گرفتار کر لیے گئے تھے. انہوں نے موقع پر جو مجمع میں بیٹھے تھے جنہوں نے فیصلہ کیا کہ خاتون کی جان لی جائے بانو بیچاری کی. تو اس میں ابھی پتہ چلا ہے ہمیں کہ ابھی تک جو وہ کیس ہے وہ انویسٹیگیشن کی سٹیج پر ہی ہے، اور اس میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ رہا بھی ہو چکے ہیں. تب مجھے بتائیے کہ ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ کیسے ہم نے جو اپنی ماؤں بیٹیوں کو اگر غیرت کے نام پر خاوندوں نے، شوہروں نے اپنی بیویوں کو موت کے گھاٹ اتارنا ہے، تو اگر ریاست بھی انہیں سزا نہیں دے گی تو پھر کیا ہمیں کسی خدائی عذاب کا انتظار کرنا چاہیے؟ اس سے پہلے کہ خدا کی طرف سے کوئی قہر نازل ہو، ہمیں اس بارے میں اپنے گریبانوں میں بھی جھانکنا ہے. اور جو ریاست کی ذمہ داریاں ہیں، جو پولیس کی ذمہ داری ہے، جو عدالتوں کی ذمہ داری ہے، اس حوالے سے مجھے لگتا ہے کہ ذرا رویہ سخت کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم نے اپنے رویوں پر غور نہیں کیا تو شاید ہم پر بھی کوئی عذاب نازل ہو جائے، اللہ نہ کرے. میں دعا کرتا ہوں آج کے لیے اتنا ہی. اپنا، اپنے دوستوں، عزیز و اقارب سب کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.